अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत होंगे। आज एक नई वीडियो और नए इन्वान के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अब अगर देखा जाए तो नमाज कसर की क्या वजाहत है या नमाज कसर क्या होती है, तो नमाज कसर का मतलब है कि जो मुसाफिर के लिए 4 रकत वाली फर्ज नमाज को 2 रकत करना होता है। मतलब अगर हम सुबह की नमाज में तो है ही 2 रकते, जोहर की नमाज में है 4 रकात, तो उसमें हमने 2 रकात पढ़नी है। असर की भी 4 रकात है, 2 रकात पढ़नी है, और इसी तरह इशा की भी इसी तरह करना है। अब कसर की शर्त क्या है, मतलब किस टाइम पे कसर की नमाज लागू होती है, वो कौन सा वक्त है या वो कौन सा टाइम है, वो किस वक्त में हमें अदा करनी होती है। कसर की नमाज की शर्त ये है कि जब आपकी सफर की मुसाफियत जो है वो 78 किलोमीटर या इससे ज्यादा हो। अब इससे कम की मुसाफियत पे आप नमाज कसर नहीं पढ़ सकते। और अब सफर के दौरान हमारा ये इरादा है कि हम जहाँ भी जा रहे हैं वहाँ 15 दिन से कम रहना है, तो आप पे नमाज कसर लागू होगी। और ये जितने दिन आप वहाँ रहेंगे 15 से कम दिन, तो आपने नमाज कसर पढ़नी है। सफर जारी हो और मुस्तकिल कयाम ना हो। आपने ये नहीं करना कि आप कहीं 2 महीने की छुट्टियां गुजारने जा रहे हैं और वो 78 किलोमीटर का रास्ता है, तो आप उसमें ये कहना शुरू कर दे कि मैं नमाज कसर पढ़ूंगा या पढ़ूंगी। ऐसा नहीं है। सबसे पहली क्या शर्त है कि 78 किलोमीटर रास्ता हो और 15 दिन से कम का कयाम हो। और तीसरी जो चीज है वो ये है कि मुस्तकिल कयाम ना हो, यानी एक जगह रहना ना हो, बल्कि सफर को जारी और सारी रहना हो, तब आपकी नमाज कसर लागू होती है। नमाज कसर का तरीका क्या है? जोहर, असर और इशा के 4 रकात फर्ज, जो कि 2 रकत पढ़े जाएंगे, और फजर और मगरिब की नमाज में कोई कमी नहीं की जाएगी क्योंकि उनकी रकात ही कम है। लेकिन जोहर, असर और इशा के 4 रकत को हमने 2 रकत पढ़ने हैं। और इसमें आप अल्लाह से दूर नहीं हो रहे, बल्कि आप अल्लाह की फर्माबरदारी कर रहे हैं। ये मत सोचें कि जब मैं पढ़ सकती हूँ या पढ़ सकता हूँ तो मैं क्यों ना पढ़ूं, जबकि ये भी तो देखें कि ये भी अल्लाह का ही हुक्म है ना। अगर अल्लाह ने आसानी की है तो आपके लिए की है ना। अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है। आप ये सोचें कि आप किसी से मोहब्बत के लिए उसके साथ कोई आसानी का मामला करते हैं और अगला बंदा क्या करता है कि वो आपकी उस मोहब्बत को अवेल नहीं करता, तो आपके दिल पे क्या गुजरेगी। जब आसानी है तो आसानी के मामलात के साथ चले, दुश्वारियां तो और भी बहुत सी हैं, उनको हम नहीं देखते। अब अगला जो सवाल उठता है वो ये है कि किन हालात में नमाज जमा की जा सकती है, क्योंकि हमें यही नहीं पता चलता कि ऐसे कौन कौन से मामलात हैं जिनमें हमने नमाज को जमा करना है। तो अब कुछ बातें मैं आपको बताऊंगी जिनसे आपने अपने काम के मामलात को मैच करके तो नमाजें जमा करनी है। सबसे पहले है सफर। जब मुसाफिर 78 किलोमीटर या इससे ज्यादा हो तो आपने नमाज कसर भी करनी है और जमा भी कर सकते हैं। दूसरी क्या, बारिश और मौसम की शिद्दत। अगर मौसम बहुत खराब है तो मस्जिद में जमात की आसानी के लिए नमाजें जमा की जा सकती हैं। आप ये नहीं कह सकते कि हम उस वक्त भी भीगते भीगते आ जाएंगे, जबकि जमा की आसानी आपको दी गई है तो आपने नमाजें जमा करनी है। इसमें कोई दीन, कोई फिरका, कोई कुछ नहीं है, जबकि अल्लाह ने आसानी की है तो आपने इसको अवेल करना है। उसके बाद जो अगली चीज आती है वो है बीमारी या माजूरी। अगर कोई शख्स बीमार हो और हर नमाज के वक्त वुजू या नफल और हरकत में दुश्वारी होती है तो भी जमा कर सकता है। समटाइम्स ऐसी बीमारी होती है कि जिसमें बार बार वॉशरूम आता है, जिसमें हम वॉशरूम रोक नहीं सकते, या कुछ और ऐसी बीमारियां हैं जिसमें हमारा वुजू ज्यादा टाइम तक नहीं रह सकता, पानी से भी हमें अपने जिस्म को बचाना होता है, तो उसमें भी आपके लिए आसानी यही है कि आप नमाजों को जमा कर लें। इसके बाद जो आखिरी चीज आती है वो शदीद मसरूफियत या मजबूरी है। अब मिसाल के तौर पर डॉक्टर जो सर्जन हो, जो सर्जरी में हो, या कोई ऐसी हालत हो जहां बार बार नमाज पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाए। अब सर्जरी करने के दौरान या कोई भी ऑपरेशन करने के दौरान हम नमाज में नहीं जा सकते, क्योंकि उस इंसान की जिंदगी हमारे ऊपर मुनस्सिर होती है।
تو ایسی حالت میں بھی آپ نماز کو جمع کر سکتے ہیں۔ اب یہ نہیں کہ چھوٹی سی بات ہو اور ہم نے نمازیں جمع کر لینی ہیں، لیکن یہ تمام معاملات جو ابھی میں نے ڈسکس کیے ہیں، ان کے ہوتے ہوئے آپ نمازوں کو جمع کر سکتے ہیں۔ اب نماز جمع کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلے ظہر اور عصر کی نماز کے بارے میں کیا ہے کہ ظہر کے وقت میں دونوں نمازیں پڑھ لیں، یعنی جمع تقدم، یعنی پہلے جمع کر لیں۔ اور اگر ظہر کے ٹائم آپ کو وقت نہیں ملا تو آپ نے کیا کرنا ہے، عصر کے وقت میں دونوں نمازیں پڑھ لینی ہے، یعنی جمع تاخر کر لینا ہے، یعنی آخر میں پڑھ لینی ہے دونوں نمازیں۔ اسی طرح مغرب اور عشاء کے بارے میں بھی ہے کہ مغرب کے وقت میں دونوں نمازیں جمع کر لیں یا پھر عشاء کے وقت دونوں نمازیں اکٹھی پڑھ لیں۔ اور اس میں ایک اور بات کہ ہر نماز اپنے وقت میں مکمل طریقے سے پڑھی جائے گی، قصر کی شرط صرف سفر میں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے میرے مالک اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جنہیں تو نے ہدایت دی، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جنہیں تو نے عافیت دی، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جنہیں تو نے اپنا دوست بنایا، اور جو نعمت تو نے ہمیں عطا کی ہے ان میں برکتیں دے، اور ہمیں ہر شر سے محفوظ رکھ میرے مالک۔ اے میرے مالک اللہ، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر، اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچا۔ اے میرے مالک اللہ، اے دلوں کو پھیرنے والے مالک اللہ، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ ارحم الراحمین، اس فتنہ کے دور میں بہت زیادہ دین میں رد و بدل کی جاتی ہے، بدعات کی جاتی ہے۔ میرے مالک اللہ، ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم کس راستے پر چلیں۔ ارحم الراحمین اللہ، اپنی ذات، اپنے دین، اپنے نبی کی سنت کے مطابق ہمیں عقل اور شعور عطا کر کہ ہم کسی کے فضول بتائے ہوئے دین پر نہ چلیں، بلکہ تیری کتاب اور تیرے نبی کے راستے پر چلیں۔ میرے مالک اللہ، اپنی طرف سے حکمت عطا کر، اپنی طرف سے وہ علم عطا کر جس میں صرف اور صرف سچائی ہے میرے مالک اللہ، اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ارحم الراحمین، ہم کسی کے دین پر نہ چلیں، ہم صرف آپ کے اور آپ کے نبی کے دین پر چلیں۔ میرے مالک اللہ، کسی کو دیکھ کر اپنے دین کو نہ بدلیں۔ اللہ پاک ہمیں قرآن کی اتنی سمجھ عطا کر کہ ہمیں دوسروں سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ ارحم الراحمین، ہمارے ذہنوں کو کھول، ہماری زبان کی گرہ کو کھول، ہمارے دل کے اندھیروں کو دور کر۔ میرے مالک اللہ، اپنا نور عطا کر۔ جب تیرا نور پہنچ جائے گا میرے مالک اللہ، کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی میرے مالک اللہ۔ ہمارے لیے آسانیاں کر، ہمیں قبول فرما۔ اللہ پاک، جو دعائیں مانگی ان کو قبول کر، جو سنا، جو بتایا میرے مالک اللہ، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ دنیا میں بھی اپنے نام کے ساتھ زندہ رکھ اے میرے مالک اللہ، آخرت میں بھی ہمیں اپنے نام کے ساتھ اٹھائیں۔ یا اللہ، یا ارحم الراحمین اللہ، اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ ناظرین سے گزارش ہے کہ اگر کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھا کریں، اور اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو بھی بتایا کریں، اور اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ جو بات آج آپ کو سمجھ آئیے وہ دوسروں کو بھی سمجھ آ جائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین۔